1200 दिनों में बनाया जाने वाला टाइटैनिक सिर्फ 2 ही घंटों में क्यों डूब गया? 10 अप्रैल 1912। ये वो दिन था जब दुनिया का सबसे बड़ा और महंगा तरीन बहरी जहाज टाइटैनिक अपने पहले सफर के आगाज के लिए बिल्कुल तैयार था। उस दिन अटलांटिक ओशन बेहद पुरसुकून था और समुद्री तूफान के आने का दूर दूर तक कोई भी चांस नहीं था। इस जहाज में 1500 पैसेंजर सवार भी हो चुके थे और लाखों लोग टॉप पर टाइटैनिक के पहले सफर का आगाज देखने के लिए खड़े थे। ना ही पैसेंजर्स को और ना ही अलविदा करने वाले लाखों लोगों को और ना ही टाइटैनिक के अमले को मालूम था कि जो जहाज कुछ ही देर में रवाना होने वाला है, उसको बनाते वक्त इसमें 6 ऐसी बड़ी गलतियां की गई हैं जो इस जहाज को बदतरीन हादसे का शिकार बनाने वाली हैं। दोस्तों, आज हम जानेंगे अपने वक्त के सबसे महंगे और लग्जरी जहाज टाइटैनिक की 6 ऐसी बड़ी गलतियां जो अगर ना की जाती तो शायद टाइटैनिक क्रैश होने की वजह से नहीं बल्कि अपनी कामयाबी की वजह से दुनिया में आज फेमस होता। आखिर ऐसी कौन सी 6 गलतियां थी जो 40 साल तजुर्बा रखने वाले कैप्टन एडवर्ड स्मिथ को भी नजर नहीं आई? कैप्टन के 40 साल तजर्बे को तो छोड़ दें, यहाँ टाइटैनिक को तैयार करने वाली कंपनी वाइट स्टार लाइन, जिसको 107 शिप्स ऑपरेट करने का तजर्बा भी था, उनको भी ये गलतियां नज़र नहीं आईं। और तो और ये गलतियां टाइटैनिक मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी हॉलैंड एंड वोल्फ को भी नज़र नहीं आईं, जिन्होंने टाइटैनिक से पहले 500 शिप्स मैन्युफैक्चर की थी। टाइटैनिक की कंस्ट्रक्शन 1907 को शुरू हुई थी और तकरीबन 300 दिन का वक्त और 200 वर्कर्स की मेहनत के बाद जहाज को तैयार कर लिया गया। अब जहाज पूरी तरह से तैयार हो चुका था, लेकिन इसको टेस्ट करने का फेज अभी बाकी था। टाइटैनिक बनाने वालों का भरोसा इस पर मजीद बढ़ा जब टाइटैनिक ने पहला टेस्ट कामयाबी से पास कर लिया था। टेस्ट पास करते ही पूरी दुनिया के अखबार में इसकी मार्केटिंग की गई, जिसकी हेडिंग थी अनसिंकएबल टाइटैनिक, यानी कभी ना डूबने वाला जहाज बना लिया गया है। जहाज का पहला सफर इंग्लैंड के शहर साउथहैम्पटन से शुरू होना था, जिसका दिन 10 अप्रैल 1912 मुकर्रर किया गया था और जिसकी मंजिल अमेरिका का शहर न्यूयॉर्क थी। टाइटैनिक की इकॉनमी पोर्शन में सफर करने वालों की कीमत $30 थी, जबकि फर्स्ट क्लास में सफ़र करने की $150, जो आज के दौर के 3,40,000 बनते हैं। इस मार्केटिंग के नतीजे में यकायक सारी टिकट्स बुक कर ली गई और आखिरकार वो दिन आ ही गया जिस दिन टाइटैनिक अपने पहले सफ़र का आगाज़ करने वाला था। मिस्टेक नंबर 1। दोपहर के 12 बजे टाइटैनिक ने अपने पहले सफ़र का आगाज़ कर दिया और साथ ही टाइटैनिक की 6 गलतियां भी सामने आना शुरू हो गई। कैप्टन स्मिथ को मालकान की तरफ से डेडलाइन मिल चुकी थी कि किसी भी सूरत में 17 अप्रैल तक यानी 7 ही दिनों में न्यूयॉर्क पहुंचना है। इसी वजह से कैप्टन ने जहाज की रफ्तार शुरू से ही बहुत तेज रखी थी और यही थी टाइटैनिक की पहली गलती। कैप्टन स्मिथ को मालकान की तरफ से दी गई इंस्ट्रक्शंस और प्रेशर की वजह से न्यूयॉर्क जल्द से जल्द पहुंचना था, क्योंकि ये टाइटैनिक का पहला सफ़र था और अगर वो न्यूयॉर्क टाइम से ना पहुंचता तो टाइटैनिक की रेपुटेशन को काफ़ी नुकसान पहुंचता। दुनिया की कोई भी गाड़ी हो, मशीन हो या जहाज़, इनके कई ऑपरेटिव प्रोसीजर होते हैं, जिनमें से स्पीड लिमिट भी इन प्रोसीजर्स का एक हिस्सा होती है, और वो पार्ट टाइटैनिक के सफ़र के शुरू में ही वायलेट किया गया था। थोड़ी ही देर में जहाज़ साउथ हैम्पटन के पोर्ट को इतना पीछे छोड़ गया, अब दूर दूर तक नीले समंदर के अलावा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। मिस्टेक नंबर 2। अब टाइटैनिक को चलते हुए 3 दिन गुजर चुके थे। फ्रांस और आयरलैंड में थोड़ी ही देर स्टॉप के अलावा मुसलसल पिछले 72 घंटे से न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ रहा था। ये 14 अप्रैल 1912 की बात थी। समंदर में हर तरफ खामोशी और धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से विजिबिलिटी भी काफ़ी कम हो चुकी थी। इसी रात एक और बहरी जहाज जो कि टाइटैनिक से कुछ ही घंटे आगे था, इसने वायरलेस पर टाइटैनिक को समंदर में तैरती हुई चट्टानें यानी आइस बग्स के बारे में वार्निंग दी थी।
ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہ وارننگ کم سے کم 6 بار دی گئی تھی، لیکن وائرلیس آپریٹر کی کوتاہی کی وجہ سے انتہا کی امپورٹڈ وارننگ ان سے مس ہو گئی۔ ان کے لیے شاید نارمل بات تھی، لیکن یہی تھی ٹائٹینک کے عملے کی دوسری غلطی۔ ٹائٹینک دنیا کا پہلا لگژری جہاز تھا اور زیادہ تر عملہ فرسٹ کلاس میں موجود پیسنجر کی خدمت میں مصروف تھا۔ اگر ان وارننگز کو سیریس لیا جاتا تو آگے کا پورا سین ہی الگ ہوتا۔ مسٹیک نمبر 3، جہاز کی سپیڈ بھی بہت تیز تھی اور ان سے وارننگ بھی مس ہو گئی تھی۔ ٹائٹینک اب تیزی سے نیو یارک کی طرف بے خوف انداز میں آئس برگ کی رینج میں بڑھتا جا رہا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کو حادثے سے بچایا جا سکتا تھا، کیونکہ جہاز کے پہرے دار الرٹ تھے جو کسی بھی آئس برگ کو دور سے دیکھنے پر کیپٹن کو اطلاع دینے کے لیے ریڈی تھے۔ لیکن دور سے دیکھنے کے لیے ان کے پاس ایک چیز موجود نہیں تھی، اور وہ چیز تھی دوربین۔ پہرہ دار آئس برگ کو دیکھنے کے لیے الرٹ تو تھے، لیکن دور سے دیکھنے کے لیے ان کے پاس دوربین نہیں تھی۔ یہ تھی ٹائٹینک کی تیسری بڑی غلطی۔ آئس برگ کی خبر کیپٹن سمتھ کو اس وقت ہوئی جب جہاز کے پہرے داروں نے خبر دی کہ جہاز کے بالکل سامنے ایک فٹ بال فیلڈ کی سائز جتنا آئس برگ ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی، کیونکہ آئس برگ انتہائی قریب آ چکا تھا۔ مسٹیک نمبر 4، اٹلانٹک اوشن میں شپس کو اکثر ایسے آئس برگز کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کو بڑے بڑے بحری جہاز آرام سے ہینڈل کر سکتے ہیں۔ شاید کیپٹن سمتھ نے بھی یہی سوچا تھا۔ آئس برگ کی خبر ملتے ہی کیپٹن سمتھ نے جہاز کے انجن بند کرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ٹائٹینک کا رخ بدلنے کا حکم بھی دیا۔ کیپٹن سمتھ نے آئس برگ سے بہت بچنے کی کوشش کی، لیکن فاصلہ اتنا کم رہ گیا تھا کہ کچھ بھی کرنا فضول ثابت ہوا۔ اب ٹائٹینک کے سینٹر سے آئس برگز ٹائٹینک کے سینٹر سے ٹکرا چکا تھا، لیکن ٹائٹینک کی ابھی بھی بچنے کی کافی امید تھی کہ شاید آئس برگ جہاز کی باڈی کو نقصان نہ پہنچائے اور آئس برگ جہاز سے ٹکرا کر خود ہی ٹوٹ جائے۔ ہوتا بھی شاید ایسا ہی اگر ٹائٹینک کی چوتھی بڑی غلطی کام نہ دکھاتی تو۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ ٹائٹینک کی باڈی کی جو ریبٹس تھیں وہ سٹیل کی نہیں بلکہ کاسٹ آئرن کی بنی ہوئی تھیں، اور ان ریبٹس کا کام بڑے بڑے لوہے کے حصوں کو آپس میں جوڑے رکھنا ہوتا ہے۔ تو کیونکہ کاسٹ آئرن سٹیل سے نرم ہوتا ہے، اس لیے جس جگہ پر آئس برگ جہاز کی باڈی سے ٹکرایا وہاں کے ریبٹس پریشر کی وجہ سے کھل گئے، اور وہی ہوا جس کا ڈر کیپٹن سمتھ کو تھا۔ مسٹیک نمبر 5، جہاز کی ٹکر ایک فٹ بال فیلڈ سائز کے آئس برگ سے ہو چکی تھی، اور اب جہاز کے نچلے حصے میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا۔ اس خطرناک تصادم نے پورے عملے اور پیسنجرز کو الرٹ کر دیا تھا، اور ساتھ ہی موجود جہاز کے مالک جوزف بروس کو بھی۔ بے شک ٹائٹینک میں پانی بھرنا شروع ہو گیا تھا، لیکن ابھی بھی ٹائٹینک کے بچنے کی امید باقی تھی، کیونکہ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر اس کے 3 فلورز میں پانی بھر بھی جائے تو پھر بھی یہ نہیں ڈوب سکتا۔ لیکن بدقسمتی تھی اس جہاز کی کہ 3 فلورز کو کراس کر کے پانی اب چوتھے فلورز تک جا پہنچا تھا۔ اب معاملہ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ ٹائٹینک اب آہستہ آہستہ اوشن میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ اب جہاز کی فکر کیے بغیر اس میں موجود پیسنجرز کی جان بچانے کا ٹائم آ چکا تھا۔ کیپٹن سمتھ نے ریڈیو پر ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا۔ جب تک کوئی آتا تب تک پیسنجرز کو لائف بوٹس میں شفٹ کرنے کا کام کیا جاتا، لیکن اس موقع پر 5ویں غلطی نے اپنا کام کر دکھایا۔ جی ہاں، جہاز میں 32 ٹوٹل لائف بوٹس کی جگہ تھی، لیکن کوتاہی کی وجہ سے صرف 20 بوٹس ہی رکھی تھیں۔ پیسنجرز تھے 1500 اور بوٹس تھی صرف 20۔ مسٹیک نمبر 6، ہر طرف افراتفری کا عالم تھا اور ہر شخص ان گنی چنی کشتیوں میں سوار ہونا چاہتا تھا۔ 12:45 پر پہلی ایمرجنسی کشتی سمندر میں اتاری گئی، لیکن یہاں ہوئی ایک اور چھٹی غلطی۔ اس افراتفری میں کشتیوں کو پورا بھرے بغیر ہی سمندر میں اتار دیا گیا، جس میں زیادہ تر فرسٹ کلاس پیسنجر کو ترجیح دی گئی تھی، یعنی جو لوگ زیادہ امیر تھے ان کو پہلے بٹھایا گیا تھا۔ کشتیوں میں اگر زیادہ پیسنجر بٹھائے جاتے تو انسانی جانیں کم ضائع ہوتی۔ اب جہاز تیزی سے سمندر میں ڈوبتا جا رہا تھا۔ 2:18 پر شارٹ سرکٹ کی وجہ سے
टाइटैनिक की सारी रोशनी बुझ गई और अगले ही लम्हे जहाज टूट कर दो हिस्सों में तकसीम हो गया। यूं टाइटैनिक को समंदर में मुकम्मल डूबने के लिए 2 घंटे और 48 मिनट लग गए। इस तरह 1500 लोग अटलांटिक ओशन के ठंडे पानी में डूब कर मर गए। आपको एक और बात भी यहाँ पर बताते चले कि पानी का टेम्परेचर इस वक्त -2 सेंटीग्रेड था। मतलब अगर पैसेंजर इस ठंडे पानी में छलांग भी लगाते तो बचने का कोई चांस नहीं था, क्योंकि इस इंसान इतने टेम्परेचर में 30 मिनट से ज़्यादा ज़िंदा नहीं रह सकता। कहा जाता है कि मरने वालों की तादाद 1500 से भी ज़्यादा थी, क्योंकि टाइटैनिक के हमले से जिनकी जान पहचान थी इनमें से ज़्यादातर लोग बगैर टिकट के ही जहाज़ में सवार हो गए थे। जिंदा बच जाने वालों में सबसे ज़्यादा तादाद ख़वातीन और बच्चों की थी। दूसरी तरफ कैप्टन स्मिथ, जो सारा वक्त लोगों की जान बचाने में लगा रहा, वो आखिरी आदमी था जिसने डूबते जहाज से छलांग लगाई। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि ये 6 मिस्टेक्स किस वजह से हुई? लापरवाही वजह की वजह से हुई या किसी भी वजह से हुई? हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।